अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, प्रोफेसर तैयब एजाज हेयर। आज का हमारा टॉपिक होगा टोटलिटेरियनिज्म और डिक्टेटरशिप के बारे में। अगर आप बीए के स्टूडेंट हैं फिर तो आप जानते हैं कि गुलिवर ट्रैवल्स में गुजरात यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस है उस नावल में क्वेश्चन है जो 14 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में शामिल है कि व्हाट इज़ ए डिक्टेटरशिप और टोटलिटेरियनिज्म। तो इस क्वेश्चन से ऐसे लगता है जैसे कि टोटलिटेरियनिज्म और डिक्टेटरशिप जो है ये एक ही चीज़ है, लेकिन इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस है। There are a number of similarities between dictator and totalitarianism, but there is also too much differences between totalitarianism and dictatorship. ये फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट हैं दोनों टोटलिटेरियनिज्म और डिक्टेटरशिप जो है ये फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट हैं। सबसे पहले हम ऐसे करते हैं कि डिक्टेटरशिप और टोटलिटेरियनिज्म इन दोनों को हम डिफ़ाइन करते हैं। डिफ़ाइन करेंगे तो उसी में ही आपको कुछ इनकी सिमिलैरिटीज़ और कुछ जो है वो इनकी डिफरेंसेस पता चल लेंगे। फर्दर मोर हम इन्हें अलग अलग से एक्सप्लेन भी कर देंगे। सबसे पहले डिक्टेटरशिप को देखते हैं। डिक्टेटरशिप में जो बंदा डिक्टेट कर रहा होता है उसे कोई चूज़ नहीं करता, उसे पब्लिक चूज़ नहीं करती, बल्कि वह एक्सीडेंटली कह लें यानी कि हादसाती तौर पे कह लें कि वो इक़्तिदार में आता है और उसके बाद वन मैन शो होता है कि उस बंदे ने जो फ़ैसला करना है वही वो सारे सिविल और मिलिट्री अदारों में इम्पोज करता है, वही जो है वो तमाम पब्लिक को फॉलो करने का कहता है। और जिस सब कुछ फोर्सफुली होता है ये बंदे की मंशा और मर्ज़ी के मुताबिक नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें सबसे ज़्यादा जो डिक्टेटरशिप में सबसे ज़्यादा जो लोग आते हैं वो मिलिट्री से आते हैं, ठीक है। अगर आप दुनिया के ममालिक देखें तो उनमें ज़्यादातर ऐसे ही है, लेकिन कहीं कुछ ममालिक में मिलिट्री के अलावा भी जो है ये डिक्टेटरशिप होती है। वो रिलीजियसली जो एम्पावर्ड होती है, ठीक है, रिलीजियसली बैक होती है कई ममालिक में, ठीक है। कई ममालिक में रेसिज्म यानी किसी ख़ास रेस का बंदा अपनी बरादरी के जो बलबूते पे वो गवर्नमेंट में आ जाता है। तो जब वो गवर्नमेंट में आ जाता है तो वो अपनी अपोजिशन के खौफ से अब ताकि अपने ख़िलाफ़ जो है वो अपनी उसकी जो डिक्टेटरशिप है उसके ख़िलाफ़ जो है वो लोग खड़े ना हो जाए, अपोजिशन ना बन जाए, पब्लिक ना हो जाए इसके ख़िलाफ़ खड़ी, वो सख्त सजाएं देता है और इम्पोज करता है और बड़ा उसकी जो वो मास्टर किस्म का जो है वो बिहेव करता है। यानी रूथलेसली एंड फोर्सफुली ही डिक्टेट्स ऑन दी कॉमन पब्लिक। और वो डिक्टेटर जब एक दफ़ा अपने पाँव और पंजे जो है वो मजबूती से गाड़ लेता है फिर वो अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने रिलेटिव्स के लिए जो है वो इक़्तिदार में जगह छोड़ता जाता है और इस तरह से एक बादशाहत जो है वो मर्द वजूद में आती है। इसकी एग्ज़ाम्पल हम आज की बादशाहतें भी देख सकते हैं, जिसमें सऊदी अरब में देख लें आप, इसमें देख लें, यूएई में देख लें कि किसी न किसी वजह से जब ये स्टार्ट इनका हुआ, जैसे भी हुआ हम उस पर नहीं जाते, लेकिन उसके बाद बादशाहत जो होती है ये इट इज़ ए काइंड ऑफ डिक्टेटरशिप। फुली डिक्टेटरशिप नहीं बोलेंगे लेकिन होती डिक्टेटरशिप वाली क्वालिटीज़ हैं, लेकिन अब चूँकि बादशाहत जो है 1 बाय 1 डिलीवर हो रही है। तो अभी फ़िलहाल हम रही है तो डिक्टेटरशिप उसी को कहा जाता है कि जो एक बंदा किसी प्रोफेशन से, किसी रेस से, किसी रिलीजियस एथनिक ग्रुप से शुरू होके तो वो जो है वो अपने रूल्स को, अपने जो उसके कवानीन जो वो बनाता है उसको जो है वो रूथलेसली फॉलो करवाता है पब्लिक से, ठीक है। यानी इसमें आप एक बंदे के सबऑर्डिनेट हो जाती है पूरी पब्लिक, पूरा मुल्क। जबकि इसके बरक्स जो टोटलिटेरियनिज्म है इसमें होता यही है कि ये भी रूल्स फॉलो करवाते हैं पब्लिक से, लेकिन इसमें बाई पार्टी होता है, बाई सिंगल मैन नहीं होता। इसमें ये होता है कि एक पार्टी को पब्लिक सिलेक्ट करती है। सबसे जो बड़ा डिफरेंस होगा कि उसमें उस बंदे को पब्लिक सिलेक्ट नहीं करती डिक्टेटर को, लेकिन टोटलिटेरियनिज्म में पब्लिक सिलेक्ट करती है उस पर्टिकुलर बंदे, उस पर्टिकुलर पार्टी को जो बाद में जो है वो गवर्नमेंट के मामला चलाती है, जो उनकी सरकार बनती है वो पब्लिक सेलेक्ट करती है वो पार्टी। लेकिन टोटलिटेरियनिज्म में ये जो पार्टी पर्टिकुलर सेलेक्ट
کرتی ہے پبلک، یہ ان لوگوں کی اپنی رعایا کی پبلک اور پرائیویٹ دونوں لائف کو ہولڈ کرتی ہے، یعنی اس کے اوپر جو ہے وہ اپنا حق رکھتی ہے. اور یہ زیادہ تر نیشنلزم قسم کے لوگ، نیشنلسٹ لوگ ہوتے ہیں، یعنی کہ یہ اس بنیاد پہ کہ اپنے ملک سے لائلٹی آپ شو کریں، ہمیں اپنے ملک سے بہت زیادہ پیار ہے اور اس وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایسے کریں، یعنی ملک کے نام پہ ان دی ڈسگائز آف اسٹیٹ وہ جو ہے وہ آپ کو ان ڈسگائز یعنی کہ اسٹیٹ کے پیچھے، نیشن کے پیچھے چھپ کے اصل میں وہ آپ کے جو ہے رائٹس کو جو ہے وہ ہولڈ کر رہے ہوتے ہیں، ہیجیمنی کریٹ کرتے ہیں کہ آپ کا فائدہ اسی میں ہے کہ آپ اپنے ملک کا فائدہ سوچیں. اور اصل میں وہ اپنے ملک کے فائدہ سوچنے کا آپ کو اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے اس پارٹی کا فائدہ ہوتا ہے، یعنی کہ وہ اپنی پارٹی کے فائدے کو اپنے ملک کے فائدے کے پیچھے جو ہے وہ چھپا لیتے ہیں، یعنی کہتے ہیں کہ آپ کے ملک کا فائدہ اس میں، اصل میں اس پارٹی کا جو ہے وہ فائدہ اس میں ہوتا ہے. اور اس کی جو ایگزامپلز ہیں یہ اسی طرح بیہیو کرتی ہے جیسے ڈکٹیٹرشپ، لیکن اس میں ایک سنگل مین جو ہے وہ فیصلہ نہیں کرتا، بلکہ ٹوٹلیٹیرینزم میں ایک جو ان کی سینئر جو ہے ممبرشپ ہوتی ہے اس پارٹی کی، وہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے کون سا کام کرنا ہے اور کون سا نہیں کرنا. یعنی اس میں بادشاہت نہیں ہے، اس میں پارٹی میں سینئر ممبر سلیکٹ ہوں گے، لیکن ایک دفعہ جو پارٹی سلیکٹ ہوگی یا اسی میں سے پھر ہوں گے، کیونکہ وہ اپوزیشن کو پھر کریشن اس کی ہوتی نہیں ہے. جب ایک پارٹی آ جاتی ہے تو وہ دوسری پارٹی کو آنے ہی نہیں دے گی، کیونکہ وہ تو ان کے رائٹس کو پہلے ہی ہولڈ کر لے گی. ٹھیک ہے، جب پہلے ہولڈ کر لے گی پبلک اینڈ پرائیویٹ رائٹس لوگوں کے، تو پھر وہی پارٹی، جیسے چائنا میں آپ دیکھ لیں، جیسے آپ دیکھ لیں اسلامی انقلاب ایران میں دیکھ لیں، آپ نارتھ کوریا میں دیکھ لیں، تو یہ سارے ٹوٹلیٹیرینس ہیں کہ ان ساری ریاستوں میں کوئی ایتھنک یعنی کہ کوئی کسی خاص قبیلے کی بنیاد پہ، کوئی ریلیجیس کسی جو ہے وہ مذہب کی بنیاد پہ، یہ میں نے اگزامپل 3 ممالک کی دی ہیں، اس کے علاوہ بھی ہیں. اور اس طرح سے چائنا یعنی کہ کسی نیشنل ہونے کی وجہ سے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب سے زیادہ محب الوطن ہے ہماری پارٹی، اور وہ اپنے رعایا کو بھی کہتے ہیں کہ اس لیے فالو کریں، اپنے لوگوں کو کہتے ہیں کیونکہ ہم جو ہے وہ اپنے ملک کا فائدہ سوچ رہے ہیں. تو اب آپ اگر ہماری انسٹرکشنز پہ عمل کریں گے تو اٹ مینز دیٹ کہ یو آر فالوئنگ دی رولز آف دی نیشن. تو یہ بنیادی فرق ہے ڈکٹیٹرشپ میں اور ٹوٹلیٹیرینزم میں، کہ وہاں پہ جو سب سے بڑی اتھارٹی ہے ڈکٹیٹرشپ میں وہ ون مین ہوتا ہے، سنگل ڈکٹیٹر ہوتا ہے، جبکہ ٹوٹلیٹیرینزم میں ایک پارٹی جو ہوتی ہے وہ ایبسولوٹ اتھارٹی ہوتی ہے. ان کی ایگزامپل میں نے آپ کو الگ الگ سے دے دی ہیں، ڈکٹیٹرشپ کی فارمز بھی بتا دی ہیں، اور ٹوٹلیٹیرینزم کی ایگزامپلز بھی 3 ممالک میں نے بتائے ہیں، جس میں نارتھ کوریا ہے، چائنا اور ایران ہے. یہ اٹ سیلف ابھی بھی یہ سب کچھ جو ہے یہ ساری نیشنز جو ہیں یہ موجود ہیں اور اسی طرح سے یہ کام کرتی ہیں. تو یہ دونوں ڈیموکریسی کے انگینسٹ ٹیکنیکس ہیں، یا ایک نیشن کو جو ہے وہ چلانے کا یہ جو ہے طریقہ کار ہے، یعنی کہ یہ ڈیموکریسی کے انگینسٹ ہیں. ٹھیک ہے، تو آج کے لیکچر میں آپ کو پتہ چلا کہ what is the difference between totalitarianism and dictatorship. There are too much differences. First of all, in the totalitarianism, party holds the absolute authority, and in dictatorship one person holds the absolute authority. اسی طرح اس کی سملیرٹیز میں رول آف جو لا جو ہے یہ ہوتا ہے ایک طرح سے، کیونکہ کنٹری یا وہ ڈکٹیٹر امپوز کرتا ہے، لیکن یہ ان کا اپنا سجیسٹ کیا ہوتا ہے، یہ ول پاور کے مطابق نہیں ہوتا پبلک کی. ٹھیک ہے، یہ اس کے آ جائے گا کہ اس کی سملیرٹیز میں آ جائے گا کہ دونوں اسی طرح ہی، اور دونوں روتھ لیسلی اور فورسفلی، یعنی ٹوٹلیٹیرینسٹ بھی اور ڈکٹیٹر بھی روتھ لیسلی یعنی کہ ظالمانہ طریقے سے اور بنا وداؤٹ دی کنسنٹ آف دی پبلک جو ہے وہ لا امپوز کرواتے ہیں. تو اگر آپ کو اس کا ڈفرینس پتہ چل گیا اور آپ اس ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، آپ آپ کو سمجھ آ گئی ہے، تو میں چاہوں گا کہ آپ اسے شیئر بھی کریں. اینڈ تھینک یو ویری مچ فار لسننگ. اللہ حافظ.